اور KJ हल्ली के हालात तो इंतहाई ख़राब हैं, हम देख कर आए वहाँ से। और ये 4 लोग जो शहीद हुए हैं ये इंतहाई गरीब तबके के हैं। और ज़रा सोचिए कि 17 साल का एक बच्चा है, 19 साल का बच्चा है, 21 साल का है, 24 साल का है। अब इनसे गुफ्तगू के बाद मालूम होता है कि इस वाक़े से या हंगामे से कोई ताल्लुक़ ही नहीं लोगों का इनका। एक तो ये हो गया है। तो बहरहाल उसके बाद हमने पुलिस कमिश्नर से मुलाकात हमने की है और हमने सारी तफसीलात को रखा। उनसे हमने जो डिमांड किया है, एक तो ये कि कर्फ्यू का जो माहौल है ख़त्म करे फौरी, नंबर 1। दूसरा ये कि ये पुलिस रातों में जाकर के जो अरेस्ट कर रही है, घर में ख़वातीन को उठाती है 1 बजे, 2 बजे, 3 बजे उठाती है, जवान बच्चों को उठाकर लेके जा रहे हैं। हमने कमल पंत से, कमिश्नर से हमने ये मुतालिबा किया है कि ये जो गिरफ्तारियाँ हैं ख़त्म होना चाहिए आज से, और इसके बाद कोई गिरफ्तारी वहाँ नहीं होनी चाहिए। आज सुबह में भी बानसवाड़ी से 18 लोगों को उठा लिया गया है। तो इस तरह से सिलसिला चल रहा है, ये पूरा सिलसिला ख़त्म हो, हमने मुतालिबा उनसे ये किया है। तीसरा मुतालिबा ये किया है कि 300 से ज़ायद जिन लोगों को अब तक उन्होंने गिरफ्तार किया है, उसमें बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो मासूम हैं, कम उम्र के लोग हैं, बड़ी उम्र के लोग हैं, मासूम बच्चे हैं जिनसे कोई ताल्लुक़ नहीं है, स्कूल पढ़ने वाले बच्चे हैं, छोटे मोटे काम करने वाले बच्चे हैं हमारे ये। तो हमने उनसे मुतालबा ये किया है कि ये जो 300 लोगों की आप जो फहरिस्त बता रहे हैं, तो इन लोगों में से बड़ी तादाद ऐसी है जो बिल्कुल मासूम है, ऐसे लोगों को छोड़ देना चाहिए। हमने तीन मुतालबे हमने उनसे किया है। और हमने ये भी कहा है कि अगर ये हालात ऐसे बने रहते हैं, ज़ाहिर बात है कि पूरे बेंगलुरु शहर में मुसलमान परेशान हैं और पूरे कर्नाटक के मुसलमान परेशान हैं। हमने उनसे कहा कि अब ये DJ हल्ली, KJ हल्ली हद तक की मामला ख़त्म होना है, इसे ना बेंगलुरु में फैलना है और ना ही कर्नाटक में फैलना है। तो इसके लिए, अमन के लिए और शांति बनाए रखने के लिए पुलिस का हम हर तरह का ताउन करने के लिए तैयार हैं, लेकिन पुलिस भी हमारे बहुत सारे डिमांड्स को तस्लीम कर लेना चाहिए, इस बात को हमने रखा है। और 4 लोग गुजरे हैं, इनके घरों के लिए आपकी टीम कुछ जाती है, कुछ ये इनके लिए? अच्छा देखिए, बहुत सही है, हम इन लोगों के घरों को गए, इनसे मुलाकात हमने की। जैसे ज़ाहिर बात, जैसे अभी ने जिक्र किया कि गरीब तबके के लोग हैं पूरी तरह से, उनके कमाने वाला अकेला है घर में, उन्हीं से घर चलता है उनका। तो उस सूरत में हमने उनसे कहा है कि चूँकि अलग अलग ऑर्गेनाइजेशंस हैं, हम एक मीटिंग कर रहे हैं, तो उनको क्या ताउन हम दे सकते हैं, इंशाल्लाह उस पर बैठ करके हम कुछ ताउन उनको पहुँचाएँगे। और उनके जो वाकई जो मसाइल हैं, मिसाल के तौर पर एक 2 घरों में ऐसे हैं जो जवान बच्चियाँ हैं, भाई ख़त्म हो गया, सिर्फ माँ है और बेटी है, तो ऐसी सूरत में उनके लिए कुछ ज़रा बात है कि उनका शादी है, दीगर ऐसे हैं, उनका घर है, किराए पे रहने वाले हैं लोग, कमाने वाला ख़त्म हो गया है। तो हम लोग डिस्कस करके उनके ताउन के लिए भी हम लोग को फैसला लेंगे इंशाल्लाह। CM और होम मिनिस्टर, CM को मिलना था? ये देखिए, CM से मुलाकात के लिए बाकायदा एक लेटर हम भेजे थे, ऑफिशियल लेटर भेजे हम। मालूम ही हुआ कि वो दूसरे दिन हमसे मिलने वाले हैं। फिर एक मैसेज ही मिला कि वो क्योंकि कोरोना वायरस में मुब्तला थे, क्वारंटाइन में थे, तो उन्होंने हमें मैसेज दिया है कि 2-3 दिन के बाद मुलाकात का मौका हमें उन्हें देंगे। जब हम उनसे मुलाकात करते हैं तो ज़ाहिर बात है कि उनके साथ में मुलाकातें और उनके साथ जो मुतालिबात हैं हमारे, वो बिल्कुल अलग होंगे, उनसे हम करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम लोग कर्नाटक का मुत्तहदा मुहाज़, जो कर्नाटक की एक माशाअल्लाह कई सालों से कई तंजीमें उसमें जमा है, उसमें मसूद अब्दुल क़ादिर साहब कन्वीनर है और उलमा किराम सरपरस्ती है, उसमें जमीयत उलमा भी है, जमात इस्लामी भी है, सुन्नी जमीयत भी है, सब तंजीमों के साथ मिली जुली जमात है यह। तो हम लोग जो हैं अल्हम्दुलिल्लाह फिज़रटन की मस्जिद को जमा होकर वहाँ से हम 4 कारों के ज़रिए से निकले। तो पहले DJ हल्ली पुलिस स्टेशन से पहले गली में मेरे ख्याल से 400 फीट 400 ख़त्म होंगे, वो बाएं तरफ गए तो एक बच्चा जिसे गोली लगी, सिर्फ घर का एक बच्चा है, वो बड़ा बच्चा जो है वो कैंसर का है और बाप जो है वो शराबी है। तो जिस बिना पर उसकी माँ बेचारी उसे बाप को अलग कर दी। बस यही बच्चा था जो कमाने वाला था, तो उसका वो शहीद हो गया। तो हम लोग वहाँ गए, जाने वो उनको तसल्ली दिए और फिर उनसे कहा कि देखो माँ, ये हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम से शहीद हुआ है, ये निस्बत कोई मामूली निस्बत नहीं, इनके चेहरे में नूर था, आप परेशान मत हो, दुख तो होगा ज़रूर, लेकिन आप जो है दुख की वजह से इन्ना लिल्लाह पढ़ते रहो, सवाब करते रहो। हम आपके पूरे सब मिलकर बोले, उनका नंबर ले लिए, हम उनका नंबर दे दिए। एक बच्ची है, उनकी शादी के लायक भी है उसे, तो क्या हम उसका पूरा ख़र्चा बर्दाश्त करेंगे और जितनी देर ज़रूरत है पूरा करेंगे इंशाअल्लाह। फिर वहाँ से दूसरे घर को गए, तो दूसरे घर में वो DJ हल्ली से आगे 2nd फ्लोर में, वहाँ भी एक ही बच्चा है, नहीं वो उसके ये था, वो मैकेनिक था, वो इसका AC का मैकेनिक था।
وہ بیچارہ میکینک سے واپس آتا رہا تو اپنے مالک کے ساتھ، تو مالک نے وہ اس کے پاس چھوڑ دیا کہ تم چلے جاؤ. وہ آ رہا تھا تو اسے گولی لگی یہ ران کے پاس. تو اس کا بھائی بیچارہ اٹھا لے کر گیا سنتوش کو، گیا تو وہاں اسے لیے نہیں، پھر ادھر دوسرے وہاں لیے نہیں، پھر سنتوش پہلے میڈیسکوپ گیا تو وہاں لیے نہیں، پھر سنتوش کے وہاں لیے نہیں، پھر سنتوش کے پاس ہی اس کا دم چلا گیا بیچارے کا. پھر بورنگ کو لے کے جاؤ بولے، پھر لے گیا کہ وہاں جا کے پوسٹ مارٹم وغیرہ کر کے دیے. یہ دوسرا. تیسرا جو ہے وہ 2 دن پہلے انتقال جو شہید ہوا ہے بیچارہ، وہ ایسا حرکت کیے ہیں یہ لوگ کہ لے کر ہسپتال میں ایڈمٹ کیے، علاج جاری ہے. ان کی ماں سے کہا کہ تم جلد، کیونکہ والد صاحب کا انتقال ہو گیا تھا، 2 سال ہوا غالباً، تو ماں سے کہا کہ دوائیاں لے کر آؤ. وہ ماں دوائیاں لے کر آئی، 1600 روپये کچھ خرچہ ہوا. وہ لے کر اندر آ گئے تو ڈپارٹمنٹ والے کو اٹھا لے چلے گئے نوجوان کو. غالباً 19 سال کا نوجوان ہے، وہ اٹھا لے کر چلے گئے. بہت رو رہی تھی اس کی والدہ بھی، اس کی خالہ بھی، سب مل کے رو رہے تھے کہ ایسا کہ. اس کے بعد کیا ہے معلوم بھی نہیں کہاں ہے، پتہ بھی نہیں کہاں ہے. پھر اس کے بعد کیا کیا کہ کووڈ کا نا اس پازیٹیو بول کے وہ ایک خامخواہ بول کر بول رہی ہمیں بچہ اچھا تھا، چل رہا تھا، پھر رہا تھا، اسے کووڈ کا نام دے دیا. اور پھر اس کے بعد جو ہے ہم لوگ پتہ چلا کہ یہاں گولی لگی اسے پھسلیوں کے پاس. حالانکہ گولی وہاں لگنے کا یہ پاؤں کے نیچے مارنا ہے، یہ سر کے اوپر مارنا ہے، ہاتھ مارنے کا نہیں ہے. تو باقاعدہ اس کی فوٹو بھی آپ کو بھیجوں گا، میرے پاس سے اس کی تصویر بھی ہے. انہوں نے آج جو کیا فیصلہ لیا آپ کے کیا کرنے کے لیے، کیا نہیں یہ سب میں بول رہا ہوں، سب کرنے کے بعد جی تو ہم لوگ جو ہیں 2 گھر، تیسرے گھر، چوتھے گھر کو گئے. پھر اس کا الحمدللہ ہم کیا کہ ہم ان کو تسلی دے کر آئے کہ اب انشاءاللہ آپ کا ہم بھرپور ساتھ دیں گے. آپ جو نوجوان نے نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم کی شان میں گستاخی کی اور اس کے بعد بہت سارے حادثات ہمارے سامنے پیش آئے. 8 دن ہو چکے ہیں. اس کے بعد سے لے کر آج تک جو شہر میں بالخصوص کے جی ہلی، ڈی جی ہلی، ٹینی روڈ کے علاقے میں بے قصور نوجوانوں کی گرفتاریوں پر گرفتاریاں ہو رہی ہیں اور بہت سخت طریقے سے کرفیو وہاں پر نافذ کیا گیا ہے، جس کی وجہ سے کافی پریشانیاں ہو رہی تھیں. ساتھ ہی ساتھ کرونا وائرس کا بھی ہاہاکار مچا ہوا ہے اور اس کے ساتھ موسم بھی اس طرح کا ہے کہ جس سے طبیعتیں خراب ہو رہی ہیں. اس کے ساتھ نوجوانوں کی گرفتاریاں اور اسی کے ساتھ کرفیو کی ایک دم اس طرح کے حالات، خوف و دہشت کا ماحول تھا اس علاقے میں ایک دم. تو تمام علماء کرام، معززین، بہت ساری تنظیمات آگے آئیں اور آنے کے بعد جو 4 نوجوان شہید ہوئے ہیں ان کے گھر گئے اور ایک لسٹ تیار کی جا رہی ہے. جیسے کہ کمشنر صاحب سے ملاقات ہوئی ہے تو کمشنر صاحب نے یہ کہا کہ آج سے کرفیو وہاں پر نہیں ہے، 144 سیکشن ہے. جو حضرات اپنے طریقے سے کام و کاج کر رہے ہیں، اپنی دکانیں کھولیں کریں، 4 لوگ ایک ساتھ جمع نہ ہوں. اب کرفیو ہٹا دیا گیا ہے، 144 سیکشن ہے. تو میں تمام سے میڈیا کے ذریعے سے گزارش کروں گا کہ خوف و دہشت کا جو حال ہے اس کو ختم کریں. آپ گھروں سے باہر آ کر اپنی ضروریات کے لیے آئیں، 144 سیکشن کا خیال رکھتے ہوئے آپ اپنے کاموں میں رہیں. اور جو بے قصور نوجوانوں کو گرفتار کیا گیا ہے ان کی ایک لسٹ تیار کی جا رہی ہے، وہ کمشنر صاحب کو دی جائے گی. کمشنر صاحب نے وعدہ کیا جو بے قصور ہیں تمام کو رہا کیا جائے گا اور نوین کو سخت سے سخت سزا دی جائے گی. وہی 4 نوجوان جو ابھی میں نے کہا کہ 4 نوجوان جو یعنی جو اس پولیس کی گولیوں سے جو ابھی شہید ہوئے ہیں، کیونکہ وہ اس میں ملوث نہیں تھے، وہ کسی کام سے کہیں جا رہے تھے جس کی وجہ سے وہ گولی کی وجہ سے وہ شہید ہو چکے ہیں. تو حکومت سے کہا گیا ہے کہ زیادہ سے زیادہ ان کے لیے خیال کیا جائے، کیونکہ وہ مرنے والے وہ ہیں کہ ان ہی پر پورا انحصار تھا گھر پر، لیکن اب وہ نہیں رہے ہیں. تو اب گھر کا خرچ کیسے چلے گا؟ وہ حکومت کو اس کے اعتبار سے جلد اس پر قدم اٹھانا چاہیے اور ان کی مدد کرنی چاہیے.